डॉक्टर मुस्तफ़ा अहमद। आप प्रोग्राम देख रहे हैं कार्डियक क्लिनिक। ये प्रोग्राम हर पीर को हम लाइव पेश करते हैं और इस प्रोग्राम का मकसद दिल के मरीज़ों के लिए आगाही पैदा करना और अगर आपको अपनी बीमारी के सिलसिले में कोई सवाल आप पूछना चाहते हैं और अपनी बीमारी डिस्कस करना चाहते हैं तो ये प्रोग्राम आपके लिए प्लेटफॉर्म है। आप कॉल करके इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। ये प्रोग्राम लाइव पेश किया जाता है। मैं अपना टेलीफ़ोन नंबर बता देता हूँ। हमारा टेलीफ़ोन नंबर है 051945003 अगर आप कॉल करके प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं। नंबर दोबारा रिपीट कर देता हूँ, नंबर है 051945003। नाजरीन, दिल के मरीज़ों के लिए स्पेशली रोज़मर्रा जब अगर आपको दिल की बीमारी है, स्टेंट पड़ा हुआ है या बाईपास हुआ हुआ है, तो हर चीज़ जो आप करते हैं ये एक तरीके से की जाती है ताकि आपको कोई मुश्किल ना हो और दोबारा से एंजाइना की शिकायत ना हो, जिसमें रोज़मर्रा की चलना फिरना और कितना चलना है, वॉक कितनी करनी है, दवाइयाँ बाकायदगी से कैसे खानी है और स्पेशली खाने पीने में एहतियात करना, ये भी आपके इलाज का हिस्सा है। और अगर आप खाने पीने में एहतियात नहीं करेंगे तो आगे चलकर आपको प्रॉब्लम्स आएंगे, स्टेंट्स में प्रॉब्लम आ सकते हैं, बाईपास में प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए इंतहाई ज़रूरी है कि इस बारे में बहुत सा ख्याल रखा जाए। ये बात करने का मकसद ये है कि अभी स्पेशली बड़ी ईद आने लगी है और गोश्त का इस्तेमाल होता है बड़ी ईद पे काफ़ी ज़्यादा, और भी तरह तरह के खाने पकते हैं और लोग कलेजी खाते हैं, गोश्त खाते हैं और चीज़ें खाते हैं। उसमें क्या दिल के मरीज़ों में ये सेफ़ हैं और क्या वो ये इस्तेमाल कर सकते हैं? तो आज के प्रोग्राम में इसको भी हम डिस्कशन में लाएंगे और इस बारे में भी गाइडलाइन आपसे शेयर करेंगे ताकि आप अपना ख्याल कर सकें। मैं इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगा हमारे नंबर कार्डियोलॉजिस्ट हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक हैं और हम आज गाइडेंस देंगे। आप पाकिस्तान के नंबर कार्डियोलॉजिस्ट हैं, आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रह चुके हैं रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के। इससे पहले आप आर्म्ड फोर्सेस इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी AFIC रावलपिंडी के कमांडेंट रह चुके हैं। इस वक्त आप मेडिकेयर कार्डियक सेंटर चक शहजाद इस्लामाबाद में कार्डियोलॉजी की सर्विसेज फराहम कर रहे हैं। आप पर्सनल फिजिशियन टू प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की खिदमत भी सर अंजाम दे चुके हैं। आप हैं मेजर जनरल रिटायर्ड अजहर महमूद कियानी हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री। वेलकम टू द शो सर। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू। वालेकुम सर, ये बड़ा एक कॉमन मसला है कि स्टेंट पड़ गया, बाईपास हो गया, खाना पीना क्या करना है, और स्पेशली अभी जैसे ईद आने वाली है तो जिनको स्टेंट पड़े होते हैं लोग वो बड़े इस बारे में कंसर्न्ड होते हैं कि क्या खाया जा सकता है और क्या नहीं खाया जा सकता। कई लोग कहते हैं जी जैसे छोटा गोश्त खा सकते हैं या अगर मुर्गी खा सकते हैं तो छोटे गोश्त के साथ जो सिरी पाए और ये जो इस तरह की जो कलेजी होगी, क्या इसमें थोड़ा सा हमें गाइड कर दें कि क्या चीज़ें सेफ़ हैं दिल के मरीज़ों के लिए जो खाई जा सकती हैं और ऐसी कौन सी चीज़ें जो नहीं खाई जा सकती हैं? जी, आई थिंक ये बहुत ही अच्छा सवाल है। और जब भी मरीज़ आप दिल का मरीज़ आता है तो सबसे पहले उसका और उनके जो घर वाले हैं या अटेंडेंट्स हैं उनका यही सवाल होता है जी खाने पीने में क्या एहतियात करनी चाहिए। और खाने का बड़ा रोल है उसमें, आपकी एहतियात का बड़ा रोल है आपकी बीमारी में उसको कंट्रोल करने में। और दूसरा जो अगर आपका इलाज हो गया है, आप मेडिसिन खा रहे हैं या स्टेंट डला हुआ है या बाईपास हुआ है, तो आपको एहतियात जारी रखनी होती है। और उसमें से जो सेहतमंद ग़ज़ा है उसका ध्यान करना होता है कि आपकी दिल की सेहत के लिए कौन सी जो ग़ज़ा है वो अच्छी है। तो उसमें जो सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो तो यही है कि सब्ज़ियों और फलों का इस्तेमाल ज़्यादा हो, और फाइबर यानी जिसमें से छान की रोटी हो गई या दालें हों वो आपके लिए ज़्यादा हो, और गोश्त का इस्तेमाल कम हो। गोश्त जो है उसमें से जो दिल का मरीज़ है उसके लिए ज़्यादातर होता है कि हफ्ते में 3 दिन गोश्त खा ले, और उसमें से कोशिश ये करे वाइट मीट में होता है पोल्ट्री होगी, फ़िश होगी, वो खा ले। लेकिन अगर छोटा गोश्त है और साफ़ सुथरा है जिसमें से आपने चर्बी निकाली हुई है तो वो भी आप हफ्ते में 1 दिन खा सकते हैं। यानी टोटल आपके लिए जो सेहत के लिए ज़रूरी है कि हफ्ते में 3 दिन से ज़्यादा गोश्त ना हो और बाकी दिन जो है वो दालें सब्जियाँ। अब जहाँ तक बात आती है बड़े गोश्त की और उसमें बीफ वगैरह की, और ये भी जो आपने जिक्र किया कि ईद कुर्बान जो है अगले 2-3 दिन में आने वाली है, तो उसमें कुर्बानी होगी, कुर्बानी का गोश्त होगा, तो उसमें से आप ज़रूर आई थिंक कुर्बानी का गोश्त खाएं। और उसमें से जो दिल वाले मरीज़ है वो भी खा सकते हैं, लेकिन उसकी मिकदार थोड़ी रखें और उसको साफ़ सुथरा करके खाएं, क्योंकि आप जितना गोश्त खाते हैं उतनी आपके खून में चर्बी बढ़ती है, और चर्बी बढ़ने से आपका खून जो है वो गाढ़ा होता चला जाता है, और इस हद तक गाढ़ा हो जाता है कई दफ़ा सफ़ूफ बन जाता है, और
جب نالیوں میں سے دل کی نالیوں میں سے گزر رہا ہوتا ہے یا اسٹینٹ میں سے گزر رہا ہوتا ہے یا بائی پاس میں سے گزر رہا ہوتا ہے تو وہاں پہ رک کے وہ کلاٹ بن جاتا ہے یا جم جاتا ہے، اور جب جم جاتا ہے تو نالی کو بند کر کے ہارٹ اٹیک کر دیتا ہے، اور کچھ دیر کے بعد جسم کا ایسا نظام ہے کہ اس کے اپنے جو سسٹم ہے وہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں اور جو کلاٹ بنتا ہے اس کو ڈیزالو کر دیتے ہیں، لیکن جب تک وہ ڈیزالو ہوتا ہے اس وقت تک ہارٹ اٹیک ہو چکا ہوتا ہے، ہارٹ ڈیمیج ہو چکا ہوتا ہے۔ تو آپ کو اس حالت سے بچنے کے لیے اور اس کمپلیکیشن سے بچنے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ آپ اپنے خوراک میں احتیاط کریں، گوشت کا استعمال کم کریں، کریں بھی تو تھوڑی مقدار میں کریں، اور کوشش کریں کہ چربی وغیرہ اتری ہو، یا تو آپ سالن کی صورت میں کھائیں یا پھر زیادہ بہتر ہوگا کہ آپ تکے کی صورت میں کھائیں جہاں پہ آگ کی وجہ سے چربی وغیرہ ساری پگھل کے نکل چکی ہو اور فالتو چربی اس میں نہ ہو تو ٹھیک ہے، لیکن تھوڑی مقدار میں کھائیں۔ اب اس میں سے دو تین بندے ہیں، ایک تو دل والی تکلیف ہے جس میں سے گوشت کا استعمال کم ہونا چاہیے، پھر جن لوگوں کو گردوں کی تکلیف اور شوگر کی تکلیف ہے وہ کم استعمال کریں کیونکہ شوگر کا بھی کنٹرول خراب ہوتا ہے، گردے بھی فیل ہوتے ہیں، یورک ایسڈ ہے وہ بھی آپ کا بڑھ جاتا ہے، گینٹھیا اور گاؤٹ کا جو ہے وہ مسئلہ ہو جاتا ہے، پھر آپ کی بدہضمی، معدے کا خراب ہونا، آنتوں کا خراب ہونا، وامٹنگ اور جو ڈائریا وغیرہ وہ پیچز وغیرہ لگ جاتے ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ لیکن اگر آپ کھائیں اور تھوڑی مقدار میں کھائیں تو اس گوشت کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ اگر ایک دن آپ نے گوشت کھا لیا تو پھر اگلا دن گیپ دیں، اگلے دن گوشت نہ کھائیں، سبزی یا دال کھائیں تاکہ جسم جو چربی اندر گئی ہے گوشت کے ساتھ اس کو صاف کر لے اور کلینزنگ اس کی ہو جائے، اور پھر اگلے دن آپ تیار ہوں تاکہ چربی جو ہے، جب آپ لگاتار 2-3 دن لگاتار گوشت کھاتے ہیں تو آپ کی جو چربی ہے خون میں جا کے خون کو گاڑھا کرتی رہتی ہے، اور خون کا عمل جو ہے گاڑھا ہونے والا اور کلاٹ بنانے والا وہ تیز ہو جاتا ہے، اور آپ کو کئی دفعہ بغیر نالیاں بلاک کے ایک خون جم جاتا ہے جو کہ ایک جیلی کی شکل اختیار کر لیتا ہے، وہ جو چربی ہوتی ہے، اور بند کر کے ہارٹ اٹیک کر دیتا ہے۔ اس جیلی کو کئی دفعہ نالی سے نکالنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے اور وہ وہاں پہ رہتی ہے اور آپ کا ہارٹ ڈیمیج ہوتا ہے۔ اور ہم جب ایسے مریضوں کو ہم کبھی اینجیو جو کرتے ہیں تو اینجیو میں پتہ چلتا ہے جی اس کی نالی میں اتنی بلاک ہوئی تھی نہیں، اور اس کی جو اندر یہ جو جیلی پڑی ہوئی ہے یا یہ کلاٹ پڑا ہوا ہے یا خون جمع ہوا ہے وہ صرف کھانے کی وجہ سے جو اس نے چکنائی والی یا فیٹ والی جو ہے غذا کھائی تھی یا گوشت کھایا تھا یہ جمع پڑا ہے، اور وہ اس کو پگھلنے میں پھر کافی ٹائم لگتا ہے۔ تو یہ بڑا ضروری ہے کہ کھائیں، تھوڑی مقدار میں کھائیں اور گیپ دے کے کھائیں تاکہ یہ آپ کے لیے نقصان دہ نہ ہو۔ ٹھیک ہے سر، ایک کالر کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کون اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب میں فیضان شاہ بات کر رہا ہوں ایبٹ آباد سے۔ جی فیضان صاحب سوال کیجیے گا۔ جی ڈاکٹر صاحب میرے والد صاحب ہیں، پچھلے تقریباً کوئی 10 سال سے ہارٹ کے پیشنٹ ہیں۔ جی تو لاسٹ ٹائم تقریباً کوئی 6-7 مہینے پہلے ڈاکٹر صاحب کو چیک کروایا نا، جی ٹھیک ہے، میں یہ جنرل صاحب کو چیک جی کرایا جی تھا۔ جی تو ان کی ہم نے ریسنٹلی کروائی تھی، اس ٹائم اینجیوگرافی کروائی تھی تو اس میں ہائیلی کیلسیفائڈ وینس تھی، جی اور ڈاکٹر نے کیبج ریکمینڈ کیا تھا۔ ٹھیک ہے تو پھر ڈاکٹر صاحب نے میڈیسن پہ ڈالا ہے، انہوں نے کہا کہ کیبج وغیرہ تو نہیں ہو سکتا کیونکہ ایک تو ڈائبیٹک پیشنٹ بھی ہیں اور ساتھ میں ہارٹ پیشنٹ بھی ہیں۔ جی تو پھر انہوں نے اس طرح کیا ہے کہ یہ رنولا پہ ڈالا ہے، ساتھ میں سسٹیک 2.6، جی اور اس کے علاوہ روزواسٹیٹن، جی اور ساتھ میں ایک اور میڈیسن ہے یہ لو پلیٹ پلس پہ۔ جی ٹھیک ہے تو ابھی یہ ہے کہ کنڈیشن جو ہے ان کی اسٹل سیم ہی ہے، کوئی خاص امپرومنٹ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے اور دوسرا یہ ہے کہ واک نہیں کر سکتے، جی چلتے پھرتے ہیں تو سانس پھولتا ہے، ٹھیک ہے اور باقی یہ ہے کہ کیا کہتے ہیں کھانا پینا بھی اس طرح پراپر نہیں ہے، مثلا دن بہ دن کمزوری بڑھ رہی ہے۔ عمر کتنی ہے، ایج کتنی ہے ان کی؟ سر تقریباً 64 ہے۔ 64۔ اور جی یہ بتائیے کہ سرجن سرجن سے بات ہوئی تھی، سرجن کیا کہتے ہیں؟ یہ ڈاکٹر صاحب سے بات ہوئی ہے، ڈاکٹر صاحب نے بولا ہے کہ کیبج نہیں کروا سکتے کیونکہ ان کی جو وینز ہیں وہ زیادہ ہائیلی کلسیفائڈ ہوئی ہیں۔ ٹھیک ہے، ان کا دل کتنے پرسنٹ کام کر رہا ہے؟ ایکو ہوا ہوگا اس پہ، ای ایف کتنا تھا ان کا؟ سر ایکو جو ہے سر 57% ایجیکشن فریکشن ہے ان کی۔ ٹھیک ہے، اور یہ بتائیے کہ اینجیوگرافی کتنا عرصہ پہلے ہوئی تھی؟ سر یہ نومبر میں ہوئی تھی، نومبر میں ہوئی؟ لاسٹ نومبر، جی لاسٹ نومبر میں۔ ٹھیک ہے، یہ بتائیے کہ ابھی ان کا وزن کتنا اور ہائٹ کتنی ہے؟
तकरीबन सर इनकी हाइट है 5.8 है जी और एज जो है वो 90 सॉरी वेट जो है वो 90 प्लस है। 90 प्लस है। और सिगरेट वगैरह तो नहीं पीते? नहीं सर, सिर्फ नस्वार डालते हैं, सिगरेट नहीं पीते। शुगर कंट्रोल रहती है? शुगर सर ऑन एंड ऑफ बढ़ी रहती है, बीच में से ये ह्यूमलन से कन्वर्ट हुए हैं आगे नोवामैक्स 50 पे। जी जी। तो तो अभी फिर शुगर उससे ये है कि अभी कंट्रोल्ड है, थोड़ी बहुत कंट्रोल्ड है जी मतलब इतनी कंट्रोल नहीं है लेकिन ये है कि थोड़ी बहुत ठीक कंट्रोल है। 200 से ऊपर रहती है या नीचे रहती है? सर तकरीबन 260 जो है वो रेंडम होती है और फास्टिंग जो है वो 150 से 200 के दरमियान रहती है। ठीक है। लास्ट टाइम चेकअप कब कराया था आपने? लास्ट टाइम सर शुगर का जो है वो तकरीबन 20 से कार्डियोलॉजी चेकअप कब कराया था आपने? कार्डियोलॉजी सर डॉक्टर साहब को ही चेक करवाया था। नवंबर में कराया, उसके बाद भी कराया? सर जनवरी में करवाया था। जनवरी में कराया था, ठीक है। और अभी आपने कहा थोड़ा चलने पे भी दर्द हो जाती है, ज्यादा चल ही नहीं सकते? जी मतलब ये है कि सांस फूलता है और मतलब सीधा बिल्कुल सीधा चलने से तो पसीना बहुत ज्यादा आ जाता है। ठीक है। और दूसरा ये है कि इनका जो मेन इशू जो है वो जिस तरह ये चढ़ाई वगैरह चढ़ते हैं तो उसमें मतलब तकलीफ गुर्दों का मसला तो नहीं? जो ब्लड टेस्ट है? हाँ सर, क्रिएटिनिन भी इनका बिल्कुल बढ़ा हुआ था, 2.6 था। ठीक हो गया जी। वो क्योंकि वो एम्फा प्लस मेटफॉर्मिन ले रहे थे तो उससे वो डॉक्टर कह रहे थे कि इनका वो बड़ा है, क्रिएटिनिन बड़ा है, तो फिर उन्होंने चेंज करके लीनाग्लिप्टन प्लस इम्फा का जो कम्बिनेशन है वो दिया है। ठीक है। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। प्रोग्राम सुनते रहिए, आपके सवाल का जवाब लेते हैं। सिर्फ इन्होंने फैज़ान ने कॉल किया एबटाबाद से, इनके वालिद साहब हैं, उनको शुगर है और एंजियोग्राफी पे इनके बाईपास एडवाइस हुआ है जो कि क्रेटिनिन 2.6 है और वज़न भी 90 kg के करीब है, 5 फुट 8 इंच कद है। सो वो उनको भी इंजाइना बहुत ज़्यादा होता है और कुछ दवाइयाँ इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें 2.6 नाइट्रोमेंट और रेनोला और रोजोवास्टैटिन और लोप्लेट प्लस 75/75, इस बारे में मशवरा करना। आई थिंक उसमें जो शुरू में मसला हुआ होगा कि जो कैल्सिफिक तो जब होते हैं तो जहाँ पे नॉर्मल नाली होती है वहाँ पे बाईपास हो सकता है। मोस्ट प्रॉब्ली इनका ये मसला होगा कि इनकी गुर्दों वाला क्रेटिनिन वाला जो इशू था वो ज़्यादा होगा, जिसमें से सर्जरी जो है वो कई दफ़ा नहीं हो सकती। अगर सर्जरी हो तो गुर्दे फेल हो जाते हैं और डायलिसिस पे डालना पड़ता है। इनको चाहिए कि अभी दोबारा ज़रा दिखा लें ताकि उसको देखें कि क्या कोई पॉसिबिलिटी है, क्योंकि अगर कैल्सिफिक है तो उसमें स्टेंट डालने की पॉसिबिलिटी कम हो जाती है कि इतनी ज़्यादा कैल्शियम होती है कि उसमें से ना बैलून गुजर सकता है ना स्टेंट गुजर सकता है। लेकिन अगर इतनी ज़्यादा तकलीफ़ है और इतनी क्रेटिनिन है तो एक दफ़ा सर्जन की ओपिनियन लेने में कोई हर्ज नहीं चाहिए कि दोबारा दिखाएं। एक्चुअली पता नहीं है कि जब वो चीज़ सामने आएगी पता चलेगा कि ने क्या एडवाइस किया था, क्योंकि अगर सारी नालियां बंद हो क्रेटिनिन हो तो दो चीज़ें ज़रूर ऑफ़र की जाती हैं। एक ऑफ़र किया जाता है जी आपको स्टेंट डाल दें, अगर स्टेंट नहीं डाल सकता तो सर्जरी ऑफ़र करें, और जैसा भी हो इवन गुर्दे भी फेल हों तो उसमें कोशिश ये होती है कि आपको रेफ़र किया जाता है सर्जन के पास। तो सर्जन अपने सारे रिस्क देखे वो खुद देखे कि क्या वो सर्जरी कर सकता है कि नहीं कर सकता। अगर उसमें रिस्क है तो फैमिली को या मरीज़ को एक्सप्लेन कर सकता है। इन्हें चाहिए कि एक दफ़ा आके दोबारा दिखाएं ताकि रीअसेस करके फिर अगर सर्जन की ओपिनियन की ज़रूरत है तो वो भी हम ले लें। ठीक है सर, एक और कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सर जी वालेकुम सलाम, कौन और कहाँ से बोल रहे हैं? सर मैं गिलगित से बोल रहा हूँ, डिस्ट्रिक्ट कत्तौर से। जी सवाल कीजिएगा। सर मैं डॉक्टर साहब ये सवाल करना चाहता हूँ, 2 साल पहले मेरे धड़कन कम होने की वजह से कराची कार्डियो में मेरी यहाँ बेटी लगी जी। तो मैं डॉक्टर साहब से ये सवाल करना चाहता हूँ, प्लीज ये बता दें कि ये खाने पीने के लिए उस बेटी की वजह से हमारे कोई मसाइल ये अभी जो कह रहे थे छोटा गोश्त बड़ा गोश्त गोश्त या दूसरा वो मसाइल, ठीक है, तो उस बारे में मुझे क्या एहतियात करना पड़ेगा? ठीक। आपको दिल की धड़कन कम होने की वजह से क्या पेस मेकर डला हुआ है या क्या आप नहीं? पेन में नहीं, ये सामने जो छाती है, छाती में बेटी लगी है। सॉरी, सामने जो छाती है दाएं साइड पे छाती जी, दाएं साइड पे छाती में जो धड़कन कम होने की वजह से एक बेटी लगाया है, जो धड़कन कमी थी उस कमी को पूरा करने के लिए वो बेटी लगी है। ठीक है, सही है। ये बैटरी कितना अर्सा पहले लगी थी आपको? तकरीबन ये दूसरा साल है। दूसरा साल है, ठीक है। 3 साल पहले लगी है। ठीक हो गया। कोई मेडिसिन खाते हैं आप? हाँ, मेडिसिन मुझे कोर्बेस कोई गोली दिया है उस डॉक्टर ने, मुझसे डॉक्टर ने जो कराची का जो कार्य कोर्बेस दवाई है गोली है। कौन सी मेडिसिन दी है? कोर्बेस।
ठीक है। और बेस्ट ये दवाई में रोजाना एक गोली खाता हूँ। हाँ जी, स्पेलिंग कर बता दें, स्पेल कर दें जरा, समझ नहीं आ रही। कोरबेस CORBAS BIS जी ठीक है, CORBIS कोरबेस टेबलेट। ठीक है। और अपनी उम्र बता दीजिए। मेरी उम्र तो कोई 53 ईयर्स है। फिर और वजन ज्यादा तो नहीं है? नहीं वजन ठीक नहीं है, है। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। प्रोग्राम सुनते रहिए, आपके सवाल का जवाब लेते हैं। सर बेसिकली पेस मेकर डरा है, डाइट के बारे में पूछना ही चाह रहे थे, जो आपने थोड़ा guide- नॉर्मली देखें, पेस मेकर डला हो, शुगर हो या ना शुगर हो, दिल की तकलीफ हो या ना हो, एक खुराक जो सेहतमंद खुराक है वो हर एक को वही चीज़ खानी चाहिए। यानी ज़्यादा इस्तेमाल हर चीज़ का आपके लिए नुकसानदेह है, चाहे आप चिकनाई ज़्यादा इस्तेमाल करें, चाहे गोश्त ज़्यादा इस्तेमाल करें, चाहे शुगर का ज़्यादा इस्तेमाल करें या नमक का ज़्यादा इस्तेमाल करें, आपके लिए मुख्तलिफ बीमारियों का सबब बनता है। तो उसमें से जब भी हो आप इतदाल में रहें खाने में, और उसमें से जैसे मैंने पहले कहा कि गोश्त का इस्तेमाल कम हो और सब्ज़ी और दालों का इस्तेमाल कम हो, और उसमें से पराठे वगैरह या तली चीज़ें उसका इस्तेमाल कम होना चाहिए। उसमें अंडे जो है वो आप हफ्ते के 2 या 3 अंडे जर्दी समेत खा सकते हैं, सफ़ेदी रोज़ाना खा सकते हैं। बेहतर ये होता है कि अगर आप उबले हुए अंडे खाएं तो ज़्यादा बेहतर है, उसमें चिकनाई नहीं होती। फ्राई अगर करेंगे या आमलेट बनाएंगे तो उसमें चिकनाई बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन कभी कभी खाने में कोई हर्ज नहीं। और साथ ही साथ जो सब्ज़ी और फ्रूट है, मौसमी, और स्पेशली आई थिंक जो आजकल है वो आम का सीज़न है और आम बहुत ज़्यादा है, उससे खाने से एक तो कैलोरीज उसमें ज़्यादा होती हैं, शुगर ज़्यादा होती है, शुगर के मरीज़ों के लिए नुकसानदेह, और वैसे भी ज़्यादा आम खाने से आपका वज़न बढ़ जाता है और उसमें से वो वज़न को फिर उतारना मुश्किल होता है। आप खाएँ, आज आम को ज़रूर एंजॉय करें, लेकिन थोड़ी मकदार में खाएँ, और अगर आपका वेट बढ़ना शुरू हो जाए तो फिर ज़रा गैप दे दें और आम ज़्यादा ना खाएँ। सब्ज़ी और फ्रूट जो है वो आपके दिल के लिए बहुत अच्छा होता है, और कई दफ़ा होता है कि यही जो फ्रूट है और सब्ज़ी है वो आपकी जो दिल की नालियां हैं उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल या चर्बी को जमा नहीं होने देते और खुली रहती हैं, और उसमें ब्लॉकेजेस वगैरह नहीं होती। तो अच्छी चीज़ आपके दिल के लिए वो सब्ज़ी और फ्रूट है, और प्लस ये जो नट्स हैं, दालें हैं, ये आपके लिए बहुत अच्छा है। जो दूध का गिलास आप पी सकते हैं बगैर मलाई के, लेकिन मलाई वाला उसको अवॉइड करें। चाय आप दिन में 3 कप आप पी सकते हैं, काफ़ी भी आप पी सकते हैं, लेकिन जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो ये है कि वज़न को ना बढ़ने दें, सिगरेट नोशी जो है वो ना करें, और कम से कम रोज़ाना आधा घंटा जो है वो वॉक करें। अगर रोज़ाना नहीं कर सकते तो हफ्ते में 5 दिन ज़रूर वॉक करें, और अपनी 6 से 8 घंटे जो नींद है वो ज़रूर पूरी करें। और तम्बाकू की शक्ल में कोई भी जो चीज़ है, चाहे वो सिगरेट है, चाहे वो सिगार है, चाहे वो बीड़ी है, चाहे वो नस्वार है, ये आपने नहीं इस्तेमाल करनी। और दूसरा, आजकल जो सिगरेट्स हैं, ई सिगरेट्स आए हैं या वेपर वगैरह आए हुए हैं, उनको भी इस्तेमाल ना करें, उनमें भी निकोटीन होती है और वो भी आपके दिल के लिए नुकसानदेह होती है। सर आजकल सर जो डाइट ईद के दिनों में आमतौर पे नाश्ता, दोपहर का खाना, रात का खाना, तीनों टाइम गोश्त चल रहा होता है तो इसमें सर क्या गाइडेंस, कोई गोश्त खाना भी चाह रहा है तो किस तरह दिन में एक दफ़ा खाएं और फिर उसको हजम करें, या क्या वो बेहतर? बिल्कुल, जैसे मैंने पहले कहा कि गोश्त खाएं, थोड़ी मकदार में खाएं। सुबह नाश्ता जो है वो प्रॉपर तरीके से करें जिसमें गोश्त का इस्तेमाल कम हो या ना हो, तो ज़्यादा बेहतर। आप दोपहर को गोश्त खा सकते हैं, फिर उसके बाद आप दायमा एक्टिविटी होती है उसमें हजम कर सकते हैं। फिर शाम में जो है वो कोशिश करें कि गोश्त ना खाया जाए, उसमें दाल या सब्जी हो तो ज़्यादा। अगला दिन जो है कोशिश करें कि आपका गोश्त ना हो, उससे अगले दिन आप गोश्त खा सकते हैं, एक दिन छोड़ के आप गोश्त खा सकते हैं। और गोश्त की क्वांटिटी का देखें कि 2, 3, 4 बोटियों से ऊपर बोटी ना खाएं, और देखें उसमें चर्बी ज़्यादा ना हो और उसमें घी और तेल ज़्यादा ना डला हुआ हो। बेहतर ये होता है कि अगर आप जो है वो बारबेक्यू या टिक्के बना के खा लें तो वो ज़्यादा आपके लिए बेहतर होता है। चर्बी वाला इस्तेमाल कम होना चाहिए। देखिए, मैंने जैसे पहले भी बताया कि बहुत सारे लोग हमारे पास इन दिनों में ऐसे आते हैं जिन्होंने गोश्त का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया होता है और उसमें चर्बी ज़्यादा होती है, और अपनी नालियाँ बंद करवा के हार्ट अटैक के साथ अस्पताल में लैंड करते हैं, और फिर उनको जो है हार्ट अटैक होता है, हार्ट डैमेज होता है। और जब हम एंजियो करते हैं तो पता चलता है कि नालियाँ इतनी ब्लॉक नहीं थी, सिर्फ खुराक की वजह से और गोश्त की वजह से नालियाँ जो है वो बंद हो गई। ठीक है सर, एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी ज़रा ऊंचा बोलेंगे, कौन और कहाँ से बोल रहे हैं? जी मैं मानसर हज़ारा यूनिवर्सिटी से बोल रहा हूँ, खालिद मेरा नाम है। जी सवाल कीजिएगा। सवाल ये है सर, कुछ 21 सितंबर को मेरे स्टंट पड़े हैं जी FIPD पे, ठीक है।
اور سر یہ مجھے اب ان دنوں میں تکلیف ہے. آج میں گیا تھا کنگ عبداللہ اسپتال. جی جی یہ دوائی میں ایک لوکرین 10 نظر کی کمزوری ہے میری, دیکھ نہیں سکتا. یہ بیٹی بتاتی ہے. جی تھوڑا آہستہ. جی جی یوپرین. آپ سوال کیا کرنا چاہتے ہیں, ذرا سوال کر لیجئے, ذرا آہستہ آہستہ بولیے. یہ ہے کہ میرا درد ہے یہ کندھے میں. ٹھیک ہے. کندھے میں درد ہے. میں نے FIC پنڈی جرناپورم کا سپریشن کرایا ہے. جی جی تو یہ میں نے ایکو کرائی ہے 13 تاریخ کو, 13 جون کو ایکو کرائی ہے. اب میرے درد ہے مزید. ٹھیک ہے. یہ بتائیں کہ ایکو ٹھیک آئی تھی آپ کی؟ ایکو ابھی میرے اتنی تعلیم نہیں ہے سر. وہ کہہ رہے ہیں ایکو ٹھیک ہے. یہاں سے کرایا تھا تو وہ کہتے ہیں آپ کو 2 اسٹنٹ کی پھر ضرورت ہے. چلنے سے درد تو نہیں ہوتا آپ کو؟ چلنے سے اتنا تو نہیں ہوتا سر. برد میں بتایا مجھے ایک میل واک کیا کرے. میں یہاں سے ہزارہ یونیورسٹی تک جاتا ہوں پھر آتا ہوں. ٹھیک ہے. اور اس میں آپ کو کوئی درد نہیں ہوتا؟ نہیں ہوتا درد. ٹھیک ہے. جو آپ کندھے کا درد بتا رہے ہیں, کیا کندھا ہلانے سے درد ہوتا ہے, کندھا گھمانے سے؟ کندھا نہیں, ویسے سن ہوئے تو 2 اسٹنٹ پڑے. جی سر. ٹھیک ہے. بہت شکریہ کال کرنے کا. آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں, پروگرام سنتے رہیے. سر منسیرا سے کال کیا, ہمارے صاحب نے سٹینٹ پڑے تھے, ان کو ابھی کچھ کندھے میں مشکل محسوس کر رہے ہیں اور اس بارے میں مشورہ کرنا چاہتے تھے سر. ہاں یار, جو ان کو سٹینٹ پڑے ہیں میرا خیال ہے وہ تو انہیں کوئی پرابلم نہیں دے رہے. وہ واک بھی کافی کر رہے ہیں, اس واک کے دوران کوئی تکلیف نہیں ہوتی. جو کندھے کا درد ہے اس کا دل کی بیماری کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. وہ جوڑ کا ہوتا ہے اور کئی دفعہ کندھا جو ہے وہ جم جاتا ہے, اس کی وجہ سے تکلیف ہوتی ہے. تو انہیں چاہیے کہ درد والی گولی اپنے ڈاکٹر صاحب کو جو ہے انہیں بتائیں اور درد والی گولی تجویز کریں. اور جب اس گولی کھانے سے کندھے کا درد ٹھیک ہو جائے تو پھر اس کندھے کو پورا موو کریں, یعنی کہ 10 دفعہ سیدھا 10 دفعہ الٹا گھمائیں, پھر اوپر نیچے کریں, تاکہ وہ جو جمع ہو ایک جگہ پہ وہ کھل جائے اور ان کی موومنٹ ٹھیک ہو جائیں. اور جب وہ موومنٹ ٹھیک ہو جائیں تو پھر درد کی گولیاں بند کر دیں. ہوتا یہ ہے کہ کئی دفعہ درد ہوتا ہے بندہ اور اس میں دوائی بھی نہیں کھاتا, پھر ایک جگہ پہ کندھے کو چھوڑ دیتا ہے, اس سے ایک جگہ پہ کندھا فریز ہو جاتا ہے اور پھر اسے ٹھیک کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اور کئی دفعہ آپ کو گولیوں کے ساتھ ساتھ انجیکشن بھی لگوانے پڑتے ہیں. لیکن اس کندھے کا درد کا دل کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. یہ جوڑوں کا الگ تکلیف یا پٹھوں کی الگ تکلیف ہوتی ہے, جس کے لیے مختلف دوائیاں آپ کو استعمال کرنی پڑتی ہیں. اور پھر بھی اگر آپ کو آرام نہ آئے تو پھر وہ جو جوڑوں والے جو ڈاکٹر ہیں ان کی ضرور ایک مشورہ ان سے کر لیں. سر آج ہم قربانی سے ریلیٹڈ کافی ڈسکشن اس بارے میں کر رہے ہیں. کچھ لوگوں کو سر یہ عام شوق ہوتا ہے کہ خود قربانی کی جائے, اور کچھ لوگ دل کے مریض, ہارٹ فیلئر کے مریض ہوتے ہیں یا جن کا دل کمزور ہوتا ہے, کیا ان کو جانور خود ہینڈل کرنے چاہیے, یعنی جو قربانی ایکٹیولی خود کرنی چاہیے؟ جن کے دل کمزور ہیں, جن کا EF کم ہے, جن کے دل کی پاور کم ہے, کیا وہ یہ کام خود کر سکتے ہیں یا اس کو اوائڈ کریں تو بہتر ہے؟ دیکھیں, ایک تو یہ ہے کہ یہ پروفیشنل لوگوں کا کام ہوتا ہے اور انہیں پتہ ہوتا ہے کہ جانور کو کیسے ہینڈل کرنا ہے, کیسے قابو کرنا ہے, کس پوزیشن میں لے کے جا کے ذبح کرنا ہے, اس کی ٹانگیں وانگیں جو ہلتا ہے یا جب وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتا ہے تو کیسے قابو کرنا ہے. تو ہمیشہ جس کا پروفیشن اسی کو کرنے دینا چاہیے. اور خود جو ہے انلیس کہ آپ کے ساتھ کوئی اور بندہ جو کہ پروفیشنل ہو کھڑا ہو اور آپ کو گائیڈ کرے, آپ کریں تو آپ یہ نہ کریں. دوسرا یہ ہے کہ آج کل جانوروں کی بیماریاں بہت پھیلی ہوئی ہیں اور اس میں سے وہ جو اس کا ہیمریجک فیور والی جو بیماری ہے وہ ان جانوروں کے تھرو ہی پھیلتی ہے اور قربانی کے دنوں میں ہی پھیلتی ہے. تو اس میں کوشش یہ کریں کہ آپ اگر آج کل کوئی منڈی سے جانور لیا ہے, بازار سے جانور لیا ہے, جس کی بیماری کا کوئی پتہ نہیں, تو ہمیشہ داستانے پہن کے تو پھر ذبح کریں. ورنہ یہ بیماری جو ہے وائرل ہیمریجک فیور یہ آپ کو لگ سکتی ہے اور یہ جان لیوا ثابت ہوتی ہے. خون آپ کا جو پتلا ہو کر نکلنا شروع ہو جاتا ہے. اس سے بچنے کی ضرور کوشش کریں. اسپیشلی وہ جو گھر کا جانور ہے اس کا تو آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کو کوئی بیماری نہیں ہے. جو آپ منڈی سے خرید کے جانور لاتے ہیں اس کی کس قسم کی بیماریاں وہ آپ کو نہیں پتہ ہوتی اور وہ بیماریاں انسانوں کو لگ جاتی ہیں اور کئی دفعہ وہ بیماریاں جان لیوا ثابت ہوتی ہیں. باقی رہی بات کہ جب آپ ذبح کریں اور دل کے مریض کو کیا چاہیے, دل کے مریض کو کوشش ہونی چاہیے کہ جہاں اس پر زور لگتا ہے وہ کبھی ایسا کام نہ کرے جس سے اس کو انجائنا ہو جائے یا اس کو سانس پھولنا شروع ہو جائے یا دل اس کا فیل ہو جائے یا کئی دفعہ زور زیادہ لگ جائے. جانور کا تو کوئی پتہ نہیں ہے اور آپ کی کئی دفعہ دل کی دھڑکن تیز ہو جائے جسے ہم اریتھمیا کہتے ہیں, اور اس میں سے کئی دفعہ دل بند ہو سکتا ہے اور کئی دفعہ پھیپھڑوں میں پانی بھر سکتا ہے. اور ایک
ذبح کرتے کرتے قربانی کرتے کرتے گھر میں ایک اور ایمرجنسی ہو جاتی ہے. تو اس لیے اس چیز سے بچیں اور یہ کوشش یہ کریں کہ جو پروفیشنل کسائی ہیں ذبح کرنے والے ان سے آپ کروائیں اور خود اس طرح کی چیزوں میں نہ پڑیں, اسپیشلی وہ جنہیں دل کی تکلیف ہے. اور جیسے میں نے انفیکشن کا کہا کہ آج کل بیماریاں بہت زیادہ ہیں, اس کی بہت زیادہ احتیاط کریں. ٹھیک ہے سر, ایک اور کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ٹی وی کی آواز بند کر دیں, ذرا اونچا بولیں گے. کون اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی میں خادم حسین بول رہا ہوں آزاد کشمیر سے. جی سوال کیجئے گا خادم حسین صاحب. سر سوری فار ڈسٹرب یو سر, میری دل کی دھڑکن تیز ہے. ٹھیک, آپ اس کے بارے میں ڈاکٹر سے مجھے پلیز بتا دیجیے کہ میں کون سی خوراک کھا سکتا ہوں. بہت مہربانی. آپ کی عمر خادم صاحب آپ کی عمر کتنی ہے؟ اراؤنڈ 65 اراؤنڈ 67 ہوگی تقریباً. 67. آپ کو شوگر یا بلڈ پریشر تو نہیں ہے؟ نہیں, بلڈ پریشر ہے لیکن شوگر نہیں ہے سر. ٹھیک, بلڈ پریشر کی کون سی دوائی کھاتے ہیں؟ میں کھاتا ہوں سر لو پلیٹ کھاتا ہوں میں. اس کے بعد کوئی ڈے کھاتا ہوں. جی. اس کے بعد میں کھاتا ہوں سر سمبا جو کولیسٹرول کے لیے سمبا. ٹھیک ہے. اور لو پرین کھاتا ہوں خون پتلا کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. یہ 3-4 ہے میرے پاس سر. آپ کو سٹینٹ وغیرہ تو نہیں ڈلا ہوا ہے, اینجیوگرافی؟ نہیں بالکل نہیں, بالکل نہیں. کچھ دھڑکن ہے میری دل کی ابھی تک کچھ نہیں. ٹھیک ہے. یہ جو باقی دوائیاں آپ کو شروع کرائی ہیں کولیسٹرول کی, اور یہ آپ کو کارڈیولوجسٹ نے شروع کرائی ہیں؟ یہ تھے برگیڈیئر تھے AFIC میں, برگیڈیئر عمران مجید. جی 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 ٹھیک ہے. انہوں نے دی تھی مجھے, یہ دوائی میں یوز کر رہا ابھی تک. بالکل ٹھیک ہے. یہ بتائیے کہ آپ کو کوئی سگریٹ نسوار کوئی اس طرح کی چیز تو نہیں؟ بالکل نہیں, کوئی نشہ نہیں, ایکسپٹ چائے جب صبح کوئی چیز نہیں میں کھاتا. دھڑکن آپ نے جی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے تو کیا چھاتی میں درد اور سینے میں درد تو نہیں ہوتا ساتھ؟ نہیں ابھی تک اللہ کی مہربانی سے ابھی تک نہیں ہوا. صرف اتنا ضرور ہوتا ہے کہ اس کی گولی کھاتا ہوں میں, قاتل گولی کھاتا ہوں میں اس کی. جی. آپ کو دمے کی شکایت تو نہیں ہے؟ دما بس جڑائی میں چلنا تھوڑا مشکل ہے, باقی نہیں. ٹھیک ہو گیا. 3-4-5 کلومیٹر چل لیتے ہیں کہ نہیں چل سکتے؟ جی سر 4-5 کلومیٹر چل لیتے ہیں آرام سے بغیر تکلیف کے؟ مطلب جڑائی میں نہیں چل سکتا, روز میں چل سکتا ہوں میں, جس میں چل سکتا ہوں, کوئی مشکل نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. وزن زیادہ تو نہیں ہے آپ کا؟ میرا تقریباً اراؤنڈ 80 ہے. 80 ٹھیک ہو گیا. یہ بتائیے کہ آخری دفعہ آپ نے چیک اپ کب کرایا تھا, بلڈ ٹیسٹ کب کرائے تھے؟ سر میں چیک کرائے تقریباً سال ہو گیا چیک کرائے ہوئے. سال ہو گیا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کرنے کا. پروگرام سنتے رہیے, آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. سر خادم حسین صاحب تھے, انہوں نے آزاد جموں کشمیر سے کال کی. 67 ایئرز عمر ہے, بلڈ پریشر کے مریض ہیں, دھڑکن تیز ہو جاتی ہے, دوائیاں کھا رہے ہیں بلڈ پریشر کی اور خون پتلا کرنے کی اور کولیسٹرول کی. اس بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں. جو دوائیاں بتا رہے تھے اس میں بیٹا بلاکر تو کوئی نہیں تھی, تو آئی تھنک ان کی دھڑکن تیز ہوتی ہوگی. اب وہ بات آپ کی صحیح تھی کہ انہیں کوئی التما تو نہیں ہے, ان کی نبض کتنی ہے, دل کی رفتار کتنی ہے, کیا ہم انہیں کوئی دوائی تجویز کر سکتے ہیں جس سے ان کا دل کی دھڑکن آہستہ ہو. تو اگر ان کی دل کی دھڑکن جو ہے 60-70 سے اوپر ہے تو پھر یہ گولی ہم تجویز کرتے ہیں. یہ تھوڑی مقدار میں 2.5 ملی گرام میں جو گولی ہے کونکر یا مانیٹر CONCOR یا مانیٹر MONITOR, مانیٹر جو ہے یہ ایک گولی روزانہ استعمال کر سکتے ہیں, اس سے ان کی دل کی دھڑکن تیز ہوگی. ساتھ ہی ساتھ انہیں یہ مشورہ ہے کہ انہیں سال ہو گیا ڈاکٹر کو دکھائے ہوئے, کارڈیالوجسٹ کو. انہیں چاہیے کہ وہیں لوکل جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب ہیں, کارڈیالوجسٹ ہیں, انہیں دکھا لیں تاکہ ان کی دھڑکن ذرا ایک دفعہ دیکھ لیں اور ECG بھی کر کے دیکھ لیں, اور وہ بہتر طریقے سے ان کو گائیڈ کر سکتے ہیں. جب وہ ان کا معائنہ کر کے ان کو دیکھ سکتے ہیں کہ جو دوائی لکھ کے دے رہے ہیں کوئی مریض کو فائدے کے بجائے نقصان تو نہیں ہوگا. تو انہیں چاہیے کہ اب ایک دفعہ کارڈیالوجسٹ کو ضرور دکھائیں تاکہ وہ پتہ چلے, ان کے ٹیسٹ بھی ہو جائیں اور جو آگے نسخے میں رد و بدل کرنا ہے وہ بھی ہو جائیں. ٹھیک ہے سر, ایک اور کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. خان صاحب میں آپ سے بول رہا ہوں جیلم پنڈ دادن خان سے. جی نام پھر بتا دیں, کیا کون بول رہے ہیں؟ سر افسر بول رہا ہوں پنڈ دادن خان. ٹھیک ہے جی, سوال کیجئے گا. سر نمو کالی ہر چیز تو میرا بلڈ پریشر ہائی ہو بندا, دل دی دھڑکن تیز ہو بندی ہے, جوڑن سخت درد شروع ہو بندے, جوڑن میں سوجن بن بندی. نمو کالی کوئی چیز بھی کھائیں, بیڑا نسوار جو گولی بلڈ پریشر والی معاف اپنا ہے یا بوتل یا بیڑا نسوار ضرورت تو بلڈ پریشر ہائی ہو بندا, دل دی دھڑکن تیز ہو بندی ہے, جوڑن سخت درد ہو. عمر کتنی ہے جی آپ کی؟
सर 62 साल। ठीक, दवाइयाँ कौन सी खा रहे हैं आप? सर मैं टेनोरमेंट सिर्फ खा रहा हूँ, कोई ना। ठीक है, इससे आपका ब्लड प्रेशर कितना रहता है आजकल? ब्लड प्रेशर कितना होता है? सर 120, 100, 110, 120, 30 रहता। ठीक है, टेनॉर्मिन कितने मिलीग्राम में खा रहे हैं? 25-50। सर 100 मिलीग्राम। 100 मिलीग्राम खा रहे हैं, ठीक है। और ये बताएं कि अब धड़कन फिर भी तेज हो जाती है? सर दिल की धड़कन धूप भी तेज हो जाती है, गर्म चीज कलेजी खाई, नींबू का भी कोई चीज खाई सारे, या सारे धूप से इस गर्म चीज तो ब्लड प्रेशर वाली गोली तो जेडी माफ अपना दिल की सख्त धड़कन तेज हो जाती है, ब्लड प्रेशर आई हो। ठीक है, दवाई रोजाना खाते हैं आप? नहीं सर नहीं, रूटीन ना सर ना खाने लगी ठीक है जी ठीक है। और ये बताएं कि सिगरेट वगैरह तो नहीं पीते हैं? सर सिगरेट पींदा पीने ने बाद दिल की धड़कन तेज हो जाती, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता, दिल बैठ जाता तो मैं छोड़ देते हैं सर। ठीक हो गया जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। प्रोग्राम सुनते रहे, आपके लिए मशवरा आपको देते हैं, आप प्रोग्राम सुनते रहें। सर जेलम से कॉल थी और ये ब्लड प्रेशर का मर्ज था इनको, और टेनॉर्मिन खा रहे थे, सिगरेट उन्होंने छोड़ दी। इनको धड़कन का मेनली मसला, धड़कन बहुत तेज़ हो जाती है। इनको क्या चेकअप कराना चाहिए? नहीं, बीच में वो कह रहे हैं कि ये टेनॉर्मिन जो है वो बाकायदगी से नहीं खाते सर बिल्कुल ऐसे ही, कभी कभी छोड़ देते हैं, और बीच में बीड़ा, नस्वार, सिगरेट इसका भी इस्तेमाल करते हैं, उससे कहते हैं धड़कन तेज हो जाता है। अच्छी बात है कि धड़कन तेज होती है और ये छोड़ देते हैं। इन्हें चाहिए कि ये बीड़ा, नस्वार और सिगरेट बिल्कुल इसको हाथ ना लगाएं, और जो टेनॉर्मिन की गोली है वो रोजाना खाएं। अभी ये है कि इनको ज्यादा जो मसला इनका आ रहा है जी कि वो जब नमक खाते हैं तो ऊपर चला जाता है, तो आप नमक थोड़ा खाएं, हांडी में थोड़ा नमक डालें, आटे या चाय में नमक ना डालें, और किसी चीज के साथ नमक लगा के ना खाएं। ये आप एहतियात करेंगे तो आपको तकलीफ नहीं होगी। साथ ही साथ इन्हें चाहिए कि साथ जो करीब इनके डॉक्टर हैं उनको ज़रूर दिखाएं, ताकि इनका ब्लड प्रेशर चेक करें, इनकी ECG चेक करें, इनके बाकी टेस्ट भी चेक करें कि कहीं बाकी शुगर, कोलेस्ट्रॉल या यूरिक एसिड वगैरह वो ज़्यादा तो नहीं है, कहीं इन्हें गैंठिया तो नहीं है जो इन्हें दर्दें भी करता है और प्रॉब्लम भी देता है और घबराहट भी होती है। वो चीज़ें देख के जब इनके नुस्खे में कुछ और दवाइयाँ लिखेंगे तो जितनी इन्होंने शिकायत बताई हैं, मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह उन दवाइयों से और टेस्टों के बाद ये सारी शिकायत ठीक हो जाएंगी। ये वहाँ नज़दीक जो डॉक्टर साहब हैं उनको दिखा के, अगर नहीं उन्हें कोई मसला होता तो फिर आके दिल वाले अस्पताल में आकर ज़रूर दिखा दें, ताकि एक दफ़ा इनका फाइनल नुस्खा बन जाए। लेकिन जो जो चीज़ इन्हें तंग करती है, सिगरेट बीड़ा तो नहीं पीना, नमक तंग करता है तो नमक कम खाएं, हांडी में थोड़ा डालें, तो और किसी चीज़ का नमक ना लगाएं तो इनकी तबीयत वैसे ही ठीक रहेगी। ठीक है सर, एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक का टाइम है, नाजरीन हाजिर होते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं कार्डियक क्लिनिक। ब्रेक पर जाने से पहले, ब्रेक के दौरान हमने कॉल रिसीव की थी। सर तारिक साहब थे भावलपुर से, 60 साल उम्र है, इनके ECG में LBB आता है और इनको थोड़ी धड़कन तेज़ होती है। बाकी इनके सारे टेस्ट, एंजियोग्राफी, थैलियम स्कैन सब नॉर्मल है सर, और ये सिटान्यू और एंड्रॉल की दवाई इस्तेमाल करते हैं, बीच में कुछ थे छोड़ी पर अब खा रहे हैं और बेहतर महसूस करते हैं। इसी बारे में मशवरा करना चाहते थे कि हाँ, उन्होंने खुद ही अपने सवाल का जवाब दे दिया कि उन्होंने सारे टेस्ट करवाए हैं, जो भी सिग्नल एवरेज ECG भी है, एको भी करवाई, एंजियो भी करवाई, वो सारे के सारे टेस्ट नॉर्मल है। तो कुछ लोगों की जो LBB या लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक होता है, ECG की शक्ल ही पैदाइशी तौर पे ऐसे होती है, उन्हें कोई दिल की बीमारी नहीं होती, इन्हें वो एंग्जाइटी वाला इशू है। आई थिंक डॉक्टर साहब ने उन्हें राइटली इंड्रॉल लिख के दिया और सिटान्यू लिख के दी है। इन्हें चाहिए कि ये दवाइयाँ खाते रहें और रोज़ाना वर्जिश करें, आधा घंटा घंटा पैदल चलें, खाने में ज़रा एहतियात करें कि अभी तक इन्हें कोई दिल की नालियों की ब्लॉकेज नहीं है, दिल की कोई तकलीफ़ नहीं है, तो आगे ना हो। सिगरेट ना पिएँ, और अगर जितनी ये वॉक करेंगे या वर्जिश करेंगे वो इनके दिल के लिए बड़ा अच्छा होगा। आहिस्ता आहिस्ता ये जितनी इनको जो सिम्टम्स होते हैं या अलामात होती हैं, आहिस्ता तो उम्मीद है कि वो भी इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगी। सबसे अच्छी बात है, इन्हें तसल्ली ये होनी चाहिए कि इन्हें दिल की कोई तकलीफ़ नहीं है। जिस तरफ एंग्जाइटी और परेशानी वाली बीमारी है, जिसके लिए वो दवाई ले रहे हैं, बस वो दवाइयाँ खाते रहें। सर एक कुर्बानी वाली ईद से रिलेटेड कई एक हार्ट अटैक है जो बहुत मुश्किल से डायग्नोज होता है, और अक्सर लोग मैदे की ख़राबी समझकर ओवर ईट थोड़ा किया और मैदे में प्रॉब्लम या पेट के ऊपर वाले हिस्से में दर्द शुरू हुई और उसको मैदा समझ के
کئی دفعہ بڑا اگنور ہو جاتا ہے، اور وہ کیا ہے اور کیسے، اگر کوئی سمٹمز کس قسم کے آئیں تو سیریسلی لیں اور ECG کرائیں اور اس کو معدے کا درد نہ سمجھیں؟ جی بالکل، آپ نے آئی تھنک موقع کے حساب سے بڑا اچھا سوال ہے کہ کئی دفعہ جو ہے وہ آپ کو جب ہارٹ اٹیک ہو رہا ہوتا ہے تو آپ کو سینے میں درد نہیں ہوتا، اور جیسے آپ زیادہ کھاتے ہیں اور پیٹ آپ کا بھرا ہوا ہوتا ہے تو آپ کو پیٹ میں درد ہوتا ہے، تو آپ پیٹ میں درد ہوتا ہے تو آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ شاید معدے کی تکلیف ہے اور شاید نہیں، لیکن جب وہ درد ہوتا ہے تو ساتھ ساتھ آپ کو گھبراہٹ ہوتی ہے اور ساتھ ساتھ پسینے آتے ہیں اور آپ کو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے جان نکلی جا رہی ہے یا وامٹنگ آ رہی ہے۔ جب ایسی کوئی چیز ہو تو پھر جو کہ نارمل آپ کی دوائیوں سے وہ ٹھیک نہ ہو، آپ فوراً اسپتال کا رخ کریں اور ایک دفعہ جا کے اپنی ECG اپنے ٹیسٹ ضرور کروا لیں۔ اسے ہم کہتے ہیں انفیریئر MI۔ کئی دفعہ اس کا درد سینے میں نہیں ہوتا ہے، اس کا معدے میں ہوتا ہے، اور معدے سے پھر کئی دفعہ سینے کی طرف آتا ہے اور کئی دفعہ نہیں آتا، لیکن جو اس کے ساتھ باقی سمٹمز ہیں وہ گھبراہٹ اور پسینے آتے ہیں، کئی دفعہ سانس پھول جاتی ہے، کئی دفعہ دل کی دھڑکن تیز یا آہستہ ہو جاتی ہے، تو وہ بتاتی ہے کہ دل کی تکلیف ہو رہی ہے۔ اس میں بہت سارے ڈاکٹرز بھی اس ڈائگنوسس کو مس کرتے ہیں، اور ECG کئی دفعہ نارمل ہوتی ہے، کئی دفعہ اتنی تھوڑی اس میں تبدیلیاں ہوتی ہیں کہ کوئی پک نہیں کر سکتا، یہ پتہ نہیں چلتا اور ڈائگنوز نہیں ہوتا، اور مریض کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، اور اگر وہ صحیح ٹائم پہ اسپتال پہنچ جائے تو اس ہارٹ اٹیک سے بچ سکتا ہے، اور وہ جو اس نے ڈیمیج کرنا ہوتا ہے اس سے بھی بچ جاتا ہے۔ ٹھیک سر، کئی دفعہ یہ جب کھانے پینے کے بعد اور یہ عید گزر جاتی ہے اور پھر یہ کولیسٹرول چیک جو ہے یہ کس طرح، کون سے ٹیسٹ کروا لینے چاہیے تاکہ پتہ چل جائے کہ جو کولیسٹرول کی کوئی اگر زیادہ ہو گیا ہے اور اس کا کیا احتیاط آگے برتنی چاہیے تاکہ آگے جا کے مسئلے نہ بنیں؟ لیکن اس میں بہت ضروری ہے کہ جب بھی آپ ایک دفعہ جو ہے آپ کے بلڈ ٹیسٹ جو ہے جب 30 سال یا اس سے اوپر ہوں تو سارے کے سارے ایک سال میں ایک دفعہ بلڈ ٹیسٹ ضرور ہونے چاہیے۔ اس میں بلڈ کمپلیٹ پکچر ہے، شوگر ہے، پھر HbA1c ہے، پھر یوریا کریٹن کڈنی کے ٹیسٹ ہیں، لپڈ پروفائل ہے جو کولیسٹرول کے ٹیسٹ ہیں، یورک ایسڈ ہے، یہ کروا لینا چاہیے۔ اور آج کل جو ہے جب آپ ٹیسٹ کروا ہی رہے ہیں تو اس میں سے ہیپاٹائٹس B اور ہیپاٹائٹس C اور LFTs بھی کروا لینے چاہیے۔ کئی دفعہ آپ کو پتہ نہیں چلتا، خاموشی سے بیماریاں چلتی رہتی ہیں، جب آپ ٹیسٹ کرتے ہیں تو پھر ٹیسٹوں میں یہ بیماریاں HB سے جو ہے جو ہیپاٹائٹس B اور C جو ہے وہ پازیٹیو آ جاتے ہیں، تو یہ ٹیسٹ ضرور کروانے چاہیے۔ اور کیونکہ ہمارے ہاں جو ہے وہ میڈیکل جو کور اس حساب سے نہیں ہوتا کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کا بچپن میں ہی اس کو ایگزامن کر لیا جائے اور اس کی چھاتی سن لی جائے، دل سن لیا جائے، اسٹیتھوسکوپ کے ساتھ ECG ہو جائے، ایکس رے ہو جائے یا ایکو ہو جائے، تو کئی دفعہ دل کی جو پیدائشی بیماریاں ہیں یا کئی کارڈیومایوپیتھیز ہیں وہ مس ہو جاتی ہیں۔ تو جب بھی آپ کو موقع ملے ایک دفعہ بچوں کو یا جب بڑے ہو جائیں تو ایک دفعہ اپنا ایکو ٹیسٹ ضرور کروا لیں۔ ایکو جو دل کا الٹرا ساؤنڈ ہوتا ہے اور وہ آپ کو بتاتا ہے کہ دل کا سائز ٹھیک ہے، ویل ٹھیک ہے، کوئی سوراخ تو نہیں ہے، دل صحیح کام کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا، یہ چیزیں اس سے پتہ چل جاتی ہیں۔ تو یہ جو ٹیسٹ ہیں ایک دفعہ اسکریننگ ٹیسٹ ہے وہ ضرور ہو جانے چاہیے، کیونکہ کئی دفعہ جب آپ کسی نہ کسی جگہ نوکری کے لیے جاتے ہیں اور آپ کا ٹیسٹ ہوتا ہے تو پھر پتہ چلتا ہے آپ کو تو یہ دل کی بیماری ہے جو کئی سالوں سے چل رہی تھی، اور اب آ کے جب ٹیسٹ ہوا، میڈیکل ٹیسٹ ہوا، تو پھر جا کے پتہ چلا۔ تو یہ ٹیسٹ شروع میں ہی ہو جانے چاہیے۔ اس میں یہ جتنے میں نے بلڈ کے ٹیسٹ گوائے ہیں یہ سب کے ہو جانے چاہیے، اور جہاں زیادہ ہوں وہاں خوراک کی احتیاط کر کے، وہاں ورزش کر کے ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ سر ایک اور کال لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو، وعلیکم السلام جی ٹی وی کی آواز بند کر دیں، ذرا اونچا بولیں گے۔ کون؟ ٹھیک ہے، آواز تو بند ہے ہمارا۔ جی کون اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ ہم گوا سے بول رہا ہوں۔ جی بتائیے کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ جی ہمارا کبھی کبھار پریشر بڑھ جاتا ہے۔ جی سوال کیجیے۔ میں بھی کبھی کبھار مسئلہ ہے نا، پہلے بیمار تھا، TB کا مریض تھا۔ جی ابھی تھوڑا سا پریشر بڑھ جاتا ہے، کبھی کبھار بڑھ جاتا ہے، کبھی ٹھیک رہتا ہے، اور کبھی کبھار گولیاں کھاتا ہوں، کبھی نہیں۔ آپ کی عمر کتنی ہے؟ عمر تقریباً 38 ہے۔ 38 ہے۔ اور یہ بتائیں کہ بلڈ پریشر زیادہ کتنا ہو جاتا ہے؟ نہیں زیادہ، 140 تک جاتا ہے۔ 140۔ اور نیچے والا بلڈ پریشر کتنا اوپر جاتا ہے؟ نیچے والا کبھی 90، کبھی 95، کبھی ایسے۔ ٹھیک ہے۔ آپ میڈیسن آج کل کھا رہے ہیں یا ابھی فی الحال نہیں کھاتے؟ نہیں آج کل نہیں کھا رہا ہوں، آج کل چھوڑ دیا، بلڈ پریشر بڑھتا ہی نہیں۔ ٹھیک ہے۔ ابھی آج کل جو بلڈ پریشر ہے وہ آپ کا 140-90 سے نیچے رہ رہا ہے؟ اور نیچے ابھی 110 60 ایسے کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے۔ آپ جو سگریٹ نوشی وغیرہ تو نہیں کرتے؟ نہیں۔ ٹھیک ہے۔ واک کرتے ہیں؟ وزن زیادہ تو نہیں ہے؟ نہیں، وزن بھی نہیں ہے، کولیسٹرول بھی نہیں ہے، اور یورک ایسڈ بھی نہیں ہے۔
ठीक है, नस्वार तो नहीं इस्तेमाल करते? नस्वार इस्तेमाल कर रहा हूँ। ठीक है, ये बताएं कि आजकल आपने कहा ब्लड प्रेशर ठीक है, तो क्या पिछले 2-3 हफ्ते में भी बिल्कुल ठीक रहे या बीच में कभी कभी किसी दिन ज्यादा भी हो जाता है? नहीं नहीं यार, तकरीबन 2 हफ्ते हो गया ठीक ठाक है। बिल्कुल ठीक है। 2 हफ्ते पहले ज्यादा हुआ था? नहीं, कभी कभार ज्यादा बढ़ जाते हैं, हमको घबराहट ज्यादा आता है ना। ठीक हो गया। ये बताइए कि धड़कन भी ठीक रहती है या वो भी तेज हो जाती है? नहीं नहीं, दर्द सही है, किसी देखिए वो तो नॉर्मल है। ठीक है। फैमिली में दिल का मसला और ब्लड प्रेशर का मसला तो नहीं है खानदान में? नहीं, खानदान में सिर्फ मैदे के मसले की वजह से हमारी माँ का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है बस। ठीक। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। प्रोग्राम सुनते रहिए, आपके सवाल का जवाब देते हैं। सर कोहाट से कॉल थी और इनकी ब्लड प्रेशर बीच बीच में कभी कभी ज़्यादा हो जाता है, नस्वार का इस्तेमाल करते हैं, वो आजकल ठीक है तो दवाई इस्तेमाल नहीं कर रहे, इस बारे में मशवरा करना चाहते थे। नहीं, उन्हें आई थिंक वो कभी कभी जो इनका ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है तो मेरा ख्याल है कि कई दफ़ा ये खुराक में जो है नमक का इस्तेमाल ज़्यादा हो जाता है। जब खाने में नमक होगा और आटे चाय में नमक होगा तो फिर उससे ब्लड प्रेशर ऊपर चला जाता है। जो ही आपका उस पर कंट्रोल आता है, नमक का इस्तेमाल करते हैं तो कम करते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर भी ठीक होता है। या कई दफ़ा परेशानी की हालत में होते हैं, कोई ज़हनी परेशानी होती है, उसमें ब्लड प्रेशर ऊपर चला जाता है, गुस्से की हालत में तो ब्लड प्रेशर ऊपर चला जाता है, जब रिलैक्स करते हैं तो ठीक हो जाता है। इन्हें चाहिए कि नहीं, वाकई इनका अगर ब्लड प्रेशर 140-90 से ऊपर जाता तो चांसेस हैं कि इनको मुस्तकबिल में आने वाले दिनों में ब्लड प्रेशर की तकलीफ होगी। और उससे बचने का एक ही तरीका है कि एक तो नस्वार बंद करें, जो कि मुश्किल काम है इनके लिए, लेकिन वो बंद करेंगे तो आइंदा से इन्हें ब्लड प्रेशर में काफ़ी मदद मिलेगी और दिल की तकलीफ नहीं होगी। वज़न अपना जो है वो जो है उसे कम करें, रोज़ाना कम घंटा एक तेज़ पैदल चलें और नमक का इस्तेमाल कम करें। सब्ज़ी दालों का इस्तेमाल ज़्यादा होना चाहिए, गोश्त का इस्तेमाल इनका कम होना चाहिए। ठीक है सर, एक और कॉलर ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो जी अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से बोल रहे हैं? अबू सुफियान बात कर रहा हूँ, डिस्ट्रिक्ट बरकर से। जी सवाल कीजिएगा। ये जो लाइव प्रोग्राम आ रहा है J2 चैनल पे, इसी पे कॉल है ना? जी जी, इसी पे कॉल आपकी मिली है। टीवी ना देखिए और सवाल कीजिए। जी, ये वालिद साहब का मेरे का हुआ है बाईपास ना, जी जी, कब हुआ था? तो उस सिलसिले में उनका थोड़ा सा पूछना था, तो मेडिसिन के बारे में भी। जी सवाल कीजिए। हेलो जी जी, सवाल कीजिए, क्या पूछना चाहते हैं? इसके मेडिसिन का पूछना था कि मेडिसिन वगैरह ठीक लिखी हुई है डॉक्टर ने, और इनका जो है पेशाब का भी मसला था छोटे का। जी ये बताइए, शुगर वगैरह भी है। बाईपास कब हुआ था इनका? बाईपास इनका हुआ था जी मार्च में हुआ था, मार्च में। 30 मार्च को हुआ था। जी, उम्र कितनी है? उम्र 60 प्लस है। 60 प्लस है। और आखिरी दफा आप कब दिखाया है? दोबारा दवाई कब एडवाइस हुई है? तकरीबन 1 मंथ हो गया। 1 मंथ हो गया। कौन सी मेडिसिन खा रहे हैं? एक लूकास प्लस है जी ठीक है। एक लिटिगेट है जी एक स्पीरोमाइड है, जी और शुगर के लिए M12.5 को, ठीक। और जो यूरिन के लिए है, यूरिन में जो मसला बनता है उस पर यूरोपियोल है। ठीक है। और ये बताइए कि अभी दवाइयों पे ठीक है या कोई मसला होता है इनको? जी हेलो जी जी, दवाइयों के साथ ठीक है? इन दवाइयों पे सही है? कोई मसला तो नहीं है इन दवाइयों के साथ? नहीं, मसला नहीं है ना। डॉक्टर साहब से ये पूछना था कि भी ये मेडिसिन जो खा रहे हैं ये ठीक है? जी ठीक है, मेडिसिन बिल्कुल ठीक है। ये बता दीजिए कि इनका एको भी हुआ होगा, दिल कितने % काम कर रहा है? वगैरह आ जाते हैं? जी जी, इनका दिल कितने % काम कर रहा है एको के ऊपर? अभी जी जी हो चुका है ना जी। हाँ कॉल ड्रॉप होगी सर। अबू सफियान थे, इन्होंने बखर से कॉल की। इनके वालिद साहब का बाईपास हुआ है मार्च में और शुगर के मरीज़ हैं, दवाइयाँ इस्तेमाल करें। एक तो ये पूछना चाहते हैं क्या दवाइयाँ ठीक हैं कि नहीं ठीक है, मेनली यही पूछना चाहते जी जी बिल्कुल। आई थिंक वो बता रहे थे कि महीना मार्च में बाईपास हुआ है, महीना पहले डॉक्टर साहब को दिखाया है, तो डॉक्टर साहब ने जो दवाइयाँ आपको लिख के दी हैं वही दवाइयाँ बाकायदगी से इस्तेमाल करें, और जो जो इनकी तबीयत बेहतर होती जाएगी डॉक्टर साहब इनकी दवाइयाँ कम करते जाएंगे। और ये इन्होंने नहीं बताया कि जी कि इनका इंजेक्शन फ्रैक्शन या जो एको हुआ था उस पर इंजेक्शन फ्रैक्शन कितना था। अगर वो ठीक बेहतर होता तो शायद स्पायरोमाइड जो है बंद कर देते, लेकिन
وہ ڈاکٹر صاحب کو دکھا کے ہی بند کریں، کیونکہ جنہوں نے سرجری کی ہے ان کو بہتر پتہ ہے کہ اس وقت دل کی کیا حالت تھی. اور باقی جو لو بلڈ پلس ہے اور باقی کولیسٹرول لپک ایٹ ہے یہ تو آپ نے کھاتے ہی رہنا ہے، یہ دوائی آپ نے نہیں چھوڑنی، کسی صورت میں نہیں چھوڑنی. لیکن ایک دفعہ ڈاکٹر صاحب کو پوچھ کے اگر اسپائرامائڈ وغیرہ یا ایسی گولی کوئی بند کرنی ہے تو ڈاکٹر صاحب ان کو ایڈوائز کر سکتے ہیں. ابھی دیکھیں 3 مہینے کے بعد جو ہے وہ ہڈیاں سینے کی جڑ جاتی ہیں، بندہ تقریباً نارمل ہو جاتا ہے، نارمل اپنے کام کاج شروع کر دیتا ہے. انہیں بھی چاہیے کہ اگر کوئی تکلیف نہیں ہے تو اپنا نارمل چلنا پھرنا شروع کر دیں اور ہلکا ہلکا کام شروع کر دیں، اور پھر نیکسٹ ٹائم جب ڈاکٹر صاحب کے پاس آئیں تو ان کے مشورے سے جتنا وہ اجازت دیں کہ آپ فزیکلی کام کر سکتے ہیں، چل سکتے ہیں، پھر انہی کے مشورے پہ عمل کریں. سر ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا ٹائم ہوا ہے، ناظرین حاضر ہوتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں کارڈک کلینک. آپ پروگرام میں کال کر کے پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں. ہم آج اسپیشلی عید کے بارے میں، بڑی عید کے بارے میں بھی بات چیت کر رہے ہیں کہ دل کے مریضوں کو کیا احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے تاکہ ان کو کوئی ایمرجنسی نہ بنے. سر بہت سے لوگ گاؤں میں جاتے ہیں قربانی کے لیے اور آپ بار بار فرسٹ ایڈ کی کچھ دوائیاں بھی بتاتے ہیں جو ہر کسی کے پاس ہر وقت موجود ہونی چاہیے. ڈاکٹرز ہاسپٹلس کئی دفعہ چھوٹے بند ہوتے ہیں اور ایمرجنسی ٹریول کرنے میں ٹائم لگ سکتا ہے، تو کون سی ایسی میڈیسن ہے کسی کو چیسٹ پین شروع ہو جائے یا کوئی پرابلم شروع ہو جائے جو گھر میں موجود ہونی چاہیے؟ جی آئی تھنک ہم کافی پروگرامز میں ہم اس ایمرجنسی کٹ کا ذکر کر چکے ہیں، اور اس ایمرجنسی کٹ میں 3 چیزیں ہوتی ہیں. ایک تو ڈسپرین ہوتی ہے گولی، اس کا ایک پتہ ہوتا ہے. اینجسڈ جو دل کے مریض زبان کے نیچے گولی رکھتے ہیں جب سینے میں درد ہو، ایک وہ ہونی چاہیے. اور تیسرا ایک پیچ ہے جو کہ نائٹروڈم پیچ ہے، وہ اگر بازار سے مل جائے، جو کہ آج کل جو ہے وہ مل نہیں رہا، وہ شارٹ ہوا ہے، وہ ہو جائے تو آپ سینے پہ لگا لیتے ہیں. لیکن جو 2 ضروری چیزیں جو آپ کے پاس ہونی چاہیے وہ ڈسپرین کی گولی ہونی چاہیے اور اینجسڈ ہونی چاہیے. اور جب اگر کبھی آپ کو سینے میں درد ہو یا بوجھ پڑے اور وہ ٹھیک نہ ہو چند سیکنڈ میں یا 1 منٹ کے اندر تو آپ زبان کے نیچے اینجسڈ کی گولی رکھیں، اور اگر آرام آ جائے تو ٹھیک ہے، ادروائز نہ آرام آئے تو آپ ڈسپرین کی گولی بھی ساتھ چبا کے کھا لیں اور 5 منٹ انتظار کریں کہ آپ کے دل کا اس درد کا آرام آتا ہے کہ نہیں ہے. نہیں آتا تو 5 منٹ کے بعد دوسری گولی آپ زبان کے نیچے رکھ لیں اور پھر اور 5 سے 7 منٹ کا انتظار کریں، اور نہیں آتا تو تیسری رکھ لیں. اگر اس کے بعد بھی آرام نہیں آتا 5-7 منٹ تو پھر فوراً اسپتال پہنچے. ہو سکتا ہے کہ آپ کو ہارٹ اٹیک ہو رہا ہو، جو کہ اینجسڈ آپ کی مدد نہیں کر رہی. لیکن وہ جو آپ نے اینجسڈ کھائی ہے اور جو ڈسپرین کھائی ہے وہ چبا کے کھانی ہے آپ نے، یا سالبل ایسپرین ہو تو پانی آپ نے پی لینا ہے. اس سے یہ ہے کہ فوراً جو ہے وہ کلاٹ یا نالی میں جو خون جمع ہوا ہے اس کو وہ پگھلاتی ہے اور آپ کی نالی جو ہے کھل جاتی ہے اور آپ ہارٹ اٹیک ہونے سے بچ جاتے ہیں. یہ اگر ہوتا بھی ہے تو اس کا نقصان کم ہوتا ہے. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اسپتال جاتے ہیں تو آپ کا علاج گھر سے شروع ہو چکا ہوتا ہے. جب آپ نے ڈسپرین کھا لی ہے، اینجسڈ زبان کے نیچے رکھ لی ہے تو اسپتال چل پڑیں تو آپ کا علاج شروع ہو چکا ہے. وہ اس کا نقصان جو ہے وہ رک جاتا ہے یا کم ہو جاتا ہے، اور آپ کو کئی دفعہ جو ہے درد راستے میں ٹھیک ہوتے یا پہنچتے ہوئے ٹھیک ہو جاتی ہے. تو یہ جو 2 چیزیں ہیں ایمرجنسی والی یہ ضرور کرنی چاہیے. اور آپ کو ہر صورت میں پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے گھر کے نزدیک کون سا اسپتال ہے، کہ اگر آپ کو کہیں خدا نخواستہ دل کی تکلیف ہوتی ہے، سینے میں درد ہوتا ہے یا ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، تو آپ نے کتنی دیر میں کس اسپتال میں فوراً پہنچنا ہے تاکہ آپ کا علاج فوراً شروع ہو سکے. ٹھیک ہے سر، کالر کو لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میرا 2.5 سال ہوئے ہیں، بائی پاس ہوا ہے. جی اپنا نام بتا دیجئے. محمد عامر. کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ راول پنڈی سے. راول پنڈی سے. عمر کتنی ہے آپ کی عامر صاحب؟ تقریباً 65 سال. 65. جی بتائیے، آپ نے کہا 2.5 سال پہلے بائی پاس ہوا ہے. ہاں سر، وہ جو جگہ ابھر جاتی ہے نا وہ ادھر میرا کھچاؤ ہے 2.5 سال سے. تو میرے یہ جگہ جو ابری ہوتی ہے نا اس میں درد اٹھتا ہے. اب بھی درد ہے، میں بیٹھا ہوا ہے نا، لیٹا ہوا، مطلب اس میں درد رہتا ہے ہر ٹائم. جی چھاتی کا جو زخم ہے اس کی بات کریں، جو زخم بنا اس کی بات. جی یہ ابرا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا، صحیح ہے. آپ میرے سے کچھ سوال کریں میں آپ کو جواب دوں. جی آپ آج کل میڈیسنز کون سی کھا رہے ہیں؟ میں جناب علی مجھے شوگر بالکل نہیں ہے. میں کولیسٹرول کے لیے لیویگیٹ کھا رہا ہوں اور لو پلیٹ اور 2.5 ملی گرام کی بلڈ پریشر کی گولی نیبل کھا رہا ہوں بس. ٹھیک ہو گیا. یہ بتائیے کہ اس کا آپ نے جو ابھرا ہوا جو چھاتی پہ زخم، اس کا کیا علاج کرایا ابھی تک؟ ابھی تک تو ڈاکٹر صاحب پہ میں ڈاکٹر آصف صاحب پہ گیا تھا. جی یہ جناب علی کدھر صدر میں بیٹھتے ہیں ڈاکٹر میجر جنرل آصف صاحب. جی تو انہوں نے میرا ایکو کیا تھا
इंजेक्शन फैक्शन 55% थी, जी। सारी रिपोर्ट में ठीक थी, तो ठीक। इन्होंने मुझे पट्टों का बस वो दे दी दवाई। ठीक है। मेरे बयान का कोई मतलब लंबा कैप्सूल 500-600 मिलीग्राम। जी ठीक है। तो मैं ये जानना चाहता हूँ, ये मेरे खिंचाव और ये उन्होंने 2 घंटे वॉक मुझे बताई थी सर्दी में और 2 घंटे धूप का बताया था। जी जी। तो वो अब वो गर्मी आ गई है, मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है क्योंकि मौसम ठीक नहीं है, तो मैंने वॉक नहीं की। अब ये ठीक। खिंचाव भी ज्यादा मेरा हो रहा है और ये जो जगह उभरी हुई है ना, तो इसमें दर्द होता है। तो ठीक। डॉक्टर साहब से मैं राय लेना चाहता हूँ, डॉक्टर साहब इसका हल क्या है कि ये मुझे खिंचाव और ये जो दर्द है हर टाइम रहता है, इसका क्या हल है? ठीक। प्रोग्राम सुनते रहिए, आपको आपके इस मसले का हल बताते हैं, प्रोग्राम सुनते रहिए। सर आमिर साहब से रावलपिंडी से कॉल की, 2.5 साल पहले बाईपास हुआ था, जख्म जब जुड़ा है तो वो उभरा हुआ है और वो इनको दर्द करता है, इस बारे में कुछ बता दें कि ये क्या? ज़्यादातर हमारे जो मरीज़ हैं जिनका बाईपास हुआ होता है, उनका कई दफ़ा ज़ख्म जो है वो उभरा हुआ होता है, जिसे हम कीलाइट कहते हैं, और कई दफ़ा वाकई वो तंग करता है। दर्द शायद वो इतना नहीं करता जितनी वहाँ पे खारिश या पसीना वगैरह आ जाए तो वो आपको तंग करता है। तो ऐसी सूरत में जो बड़ा ज़रूरी है, जैसे आजकल गर्मी है और उस गर्मी में आपको बाहर नहीं निकलना चाहिए और तंग कपड़ा नहीं पहनना चाहिए और पतला कपड़ा पहनना चाहिए, और कहीं पे अगर आपको गर्मी लगे तो बेशक पानी से उसे गीला कर लें या ठंडे कमरे में बैठे तो ज़्यादा बेहतर है। और उसमें आपको जब गर्मी वाला मौसम ना हो, पसीना ना हो, तो फिर आपकी हालत काफ़ी बेहतर होती है। अब होता ये है कि जब आपको कहीं दर्द वर्द हो तो फिर आप दर्द वाली गोली खा लें, और 3 महीने जब ऊपर हो जाते हैं या 2.5 साल हो गए हैं तो दर्द जो है वो बंदा वैसे ही उसके साथ समझौता कर लेता है। लेकिन जब बाईपास होता है तो आपकी हड्डियाँ कटती हैं, सीने की हड्डियाँ फिर दोबारा जुड़ती हैं, आपका जो पिंजर है जिसके अंदर सारा कुछ पड़ा होता है वो थोड़ा सा तंग हो जाता है, आपको तंगी सी सीने में महसूस होती है, और ये आप एक्सरसाइज से या लंबी लंबी जो सांस की एक्सरसाइज करके उससे बेहतर कर सकते हैं। और जहाँ कहीं अगर आपको खारिश या दर्द हो तो आप इसके ऊपर कोई ना कोई लोशन जो है वो मल लें, या तेल वगैरह जो मल लें। तेल अगर मलेंगे तो उसमें से आपके कपड़े ख़राब हो गए, लेकिन जो लोशन मिलते हैं, वैज़लीन लोशन हो गया, वो उसके ऊपर आप मल लेंगे तो आपको वो खारिश और जो तकलीफ़ों से छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन ज़्यादातर लोगों को इसके साथ ये बहुत सारी चीज़ें जो है कई दफ़ा पूरी तरह तो उसको आपको आराम नहीं आता, लेकिन कुछ लोग इसके साथ फिर समझौता करते हैं, और जितना ठीक हो गया, जो बाकी रह गया उसके साथ समझौता करें, उसके साथ ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें, क्योंकि चंद ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसका कोई मुकम्मल इलाज नहीं है। इसमें सर अब ये तो जो मसला होता है कि जो बन जाता है, इसको लिए को काट छाट भी सकते हैं या नहीं? जैसे नहीं, देखिए जब उसका साइज बहुत बड़ा, जब उसका साइज बड़ा हो जाए और आपको तंग करना शुरू कर दे तो काट देते हैं, लेकिन काटने के बाद फिर दोबारा कई दफ़ा हो जाता है। तो इसलिए कोशिश ये करें कि जो है उसका गुजारा करें, और सर्जन जब कहे कि उसको काटने की ज़रूरत है तो फिर कटवाएं। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया, आपने आज हमें अपना बहुत कीमती टाइम दिया। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। नाजरीन, उम्मीद है कि आपको आज का प्रोग्राम अच्छा लगा होगा, और जो एहतियाती तदबीर आपको बड़ी ईद के सिलसिले में दिल के मरीज़ों को बताई है, उम्मीद है कि आप उन पर अमल करेंगे और अपने आप को सेहतमंद रखेंगे। अगले पीर को फिर मुलाकात होगी इसी टाइम। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।